बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम महम हादी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज जो है ना हम लोग बेसिकली बात करते हैं थोड़ी सी व्हाट्सएप की, जो कि मैंने अभी रीड किया कि व्हाट्सएप की एक नई प्राइवेसी पॉलिसी आई है, जिसको एग्री करने के बाद ही आप लोग जो है ना व्हाट्सएप को यूज़ कर सकते हैं। अब मतलब हमारी कौन कौन सी जो है ना चीज़ व्हाट्सएप के पास जा रही है कि अगर हम लोग अपनी डिवाइस से किसी भी जो है ना वाईफाई से कनेक्टेड हैं, इवन हमारी बैटरी, अब जिस वक्त हम लोग व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं तो उस वक्त बैटरी का स्टेटस क्या है, वो चीज़ तक हमारी व्हाट्सएप को जा सकती है। तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और इवन अगर हम लोग किसी भी वाईफाई से कनेक्टेड हैं तो अब उस वाईफाई जो राउटर है उसकी डिटेल्स एंड इवन उस राउटर के साथ देन कौन कौन सी डिवाइसेस कनेक्ट हैं, उन सब की इंफॉर्मेशन अब कहाँ जाएगी, क्योंकि हम लोग व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं। तो अब उसकी वजह से वो जो राउटर है जिससे हम कनेक्टेड हैं, फिर उस राउटर से जितनी भी डिवाइसेस कनेक्टेड हैं उन सब की जो है ना डिटेल्स हमारी इनडायरेक्टली जो है ना व्हाट्सएप के पास जा रही हैं। तो बेसिकली इसके डेप्थ में जाते हैं, देखते हैं कि ये क्या है। और वैसे तो देखा जाए तो ये जो न्यू अपडेट आई है व्हाट्सएप वालों की तरफ से, ये ख़तरनाक है, बल्कि ये कहा जाए कि ये बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। तो वो किस तरह से, तो सबसे पहले तो ये कि व्हाट्सएप के बैनर में इस वक्त जो है ना दो ऐप्स हैं, एक तो व्हाट्सएप और दूसरा जो है ना व्हाट्सएप बिज़नेस। ये दोनों यूज़ हो रही हैं अंडर द बैनर ऑफ द व्हाट्सएप। अब इसमें हो क्या रहा है बेसिकली कि पहले जो था हमारा जो कि प्राइवेसी नहीं थी, पहले जब स्टार्टिंग में व्हाट्सएप पे प्राइवेसी नहीं थी कि जो हम लोग व्हाट्सएप अगर वेब यूज़ करते हैं, व्हाट्सएप वेब, जैसे कि अगर हमने कंप्यूटर में किसी लैपटॉप में लॉगिन कर लिया व्हाट्सएप वेब, तो उसमें क्या होता था कि हम लोग अगर अपने फ़ोन को डिसकनेक्ट भी कर लें तब भी वो जो है ना हमारा स्टिल बाद में भी कनेक्टेड रहता था। फिर उन लोगों ने क्या किया कि उस प्राइवेसी को जो है ना उसको प्राइवेसी बढ़ा दी उसमें। और क्या किया कि बाद में अब जैसे होता है ना कि हम लोग क्या कि अगर हमें किसी वेब पर जो है ना व्हाट्सएप यूज़ करना होता है तो हमारे फ़ोन पर एक कंटिन्यूस जो है ना नोटिफिकेशन बार चलती है कि आप लोगों का वेब जो है ना करंटली जो है ना एक्टिव है और आपके फ़ोन की जो है ना इंटरनेट एक्सेस होनी चाहिए। अगर हमारे फ़ोन में फॉर सपोज़ के इंटरनेट एक्सेस नहीं है तो क्या है वो वेब व्हाट्सएप नहीं चलता। लेकिन अब उन्होंने क्या किया है कि वही वो पुरानी वाली चीज़ जो कि स्टार्टिंग में थी ना, तो वही वो चीज़ दोबारा ला रहे हैं और वो सिक्योरिटी उन लोगों ने दोबारा से ख़त्म कर दी है। अब इसका मतलब ये है कि अब वही वाली चीज़ आ गई है प्राइवेसी में कि अगर हम लोगों ने किसी जगह पर किसी मीन्स के किसी के लैपटॉप पर किसी के पीसी पर वेब व्हाट्सएप यूज़ किया है और अगर फॉर सपोज़ हम लोग जो है ना वहाँ से लॉग आउट करना भूल जाते हैं, और काफ़ी बंदे ऐसे होते हैं जिनको यहाँ पर ऑप्शन नहीं पता कि लॉग आउट फ्रॉम एवरी डिवाइस, हर बंदे को तो नहीं पता होता है कि ये ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, वो इसको एक्सेस कर लें और जो है ना लॉग आउट हो जाए। तो क्या होता है कि अब वो बंदा जो है ना, भले हमारे पास फ़ोन हमारे पास होगा, हमें लगेगा कि हमारी डेटा सिक्योर है, हमारे पास है, लेकिन जो है ना अब व्हाट्सएप भी जो है ना मल्टी डिवाइसेस पर साइमल्टेनियसली यूज़ हो सकेगा और अगले बंदे के पास वो जो है ना, भले हमारे पास इंटरनेट की मोबाइल में एक्सेस हो ना हो, फ़ोन कनेक्टेड हो ना हो, उस बंदे के पास जो है ना लैपटॉप में व्हाट्सएप चलता रहेगा। एक तो ये बात आ गई। और दूसरी ये कि बेसिकली ये क्या करेगा, क्योंकि हमें पता है व्हाट्सएप जो है ना फेसबुक वालों ने ख़रीद लिया है, तो अब इसमें जो है ना बेसिकली क्योंकि ये इंटीग्रेट हो गए हैं, अब जो है ना इंस्टाग्राम हो या मैसेंजर जो है फेसबुक वालों का या व्हाट्सएप, ये यहाँ पर जो भी चीज़ें होंगी ना वो डायरेक्टली उनकी डेटा कहाँ जाया करेगी, डायरेक्टली टू द फेसबुक, क्योंकि फेसबुक ने व्हाट्सएप को ख़रीद लिया है। अब यहाँ पर बेसिकली क्या हो रहा है कि हम लोग जो भी व्हाट्सएप पर चैट्स वगैरह करते हैं, मैसेजेस सेंड करते हैं, आपस में बात करते हैं, तो वो उन चैट्स को स्कैन करके हमारे मतलब इस हद तक प्राइवेसी इसकी ख़त्म हो चुकी है कि वो हमारी पर्सनल चैट्स को वैसे लिखा तो होता है कि एंड टू एंड एन्क्रिप्शन है हमारे मैसेजेस की, पर ऐसा नहीं होता। वो जो है ना हमारे मैसेजेस को रीड करके उसको स्कैन करके और हमारे इंटरेस्ट को शो करता है कि मीन्स कि हम किस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं, और इस हिसाब से उनकी प्राइवेसी पॉलिसी में बेसिकली लिखा ही ये हुआ है कि वो हमारी चैट्स को और हमारे इन सारी चीज़ों को जो है ना दूसरी कंपनीज़ को भी सेल कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमारी प्राइवेसी में कौन कौन सी चीज़ें जो है ना व्हाट्सएप ले सकता है, पहले भी वो सारी चीज़ें व्हाट्सएप बेसिकली लेता था, लेकिन अब क्या उसमें ये लिखा हुआ है कि वो जो है ना
اب یہ ساری انفارمیشن جو ہے نا دوسرے بزنسز کے ساتھ، دوسری کمپنیز کے ساتھ شیئر بھی کر سکتا ہے. جیسے فور سپوز کہ اگر اس میں اور دوسری بات کہ اگر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہماری ساری چیزیں فیملی گروپس اور ہم لوگ اپنی پکچرز وغیرہ فرینڈس کو سینڈ کرنا، یہ ساری اب وہ کیونکہ اب جو بھی ہم لوگ پکچر سینڈ کریں گے، ویڈیوز سینڈ کریں گے، وہ کہاں ان کے ہوسٹ پر جا کر سیو ہوتی رہیں گی. تو اب اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ چلے میل فرینڈ کی ہوتی ہے وہ تو پکچر ہم نے بھیج دی، کوئی بات نہیں، لیکن اگر فیمیلز کی یا فیملی گروپ میں جیسے پکچر سینڈ کرتے ہیں تو اس حساب سے وہ سارا خیال رکھنا پڑے گا کہ اب ان پہ سیکیورٹی نہیں رہی، وہ ساری کی ساری جو ہے نا ہماری وہاں پر ہوسٹ پر سیو ہو رہی ہے. تو اب کیا ہے کہ ڈیٹا فیس بک یوز کر رہا ہے تو اور اس کو جو ہے نا وہ ساری کمپنیز کو سیل کر سکے گا. اب یہاں پر دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ اگر ہم لوگ کہیں کہ اچھا اگر میں نے اگر یہاں پر اس کو ایگری کر لیا تو ٹھیک ہے، آپ کہیں گے کہ اچھا ہم نے ایگری نہیں کیا تو کوئی بات نہیں، اٹس اوکے. لیکن نہیں، واٹس ایپ نے کیا کیا ہے، اس کے لیے ہمیں ٹائم دیا ہے کہ 8 فروری تک جو ہے نا آپ اپنے واٹس ایپ کو اپڈیٹ کر لیں اور ان کی پرائیویسی پالیسی جو بھی نیو آئی ہے اس کو ایگری کر لیں. اگر آپ لوگ ایگری کرتے ہیں تو یہ سارے مسئلے جو میں نے ابھی بتائے کہ کیا کیا ہو سکتے ہیں، ہماری کون کون سی جو ہے نا پرائیویسی لیک ہو سکتی ہیں، یہ ساری چیزیں وہ جو ہے نا مینس کہ ان کے پاس الاؤ ہو جائیں گی. لیکن اگر آپ لوگ ان کو جو ہے نا ایکسیپٹ نہیں کرتے ان کی پرائیویسی پالیسی پر تو کیا ہوگا، آپ کا واٹس ایپ بند ہو جائے گا، مینس کہ آپ واٹس ایپ یوز نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کو واٹس ایپ یوز کرنا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہوگا، وہ ان پرائیویسی پالیسی جو کہ انہوں نے اپڈیٹ کی ہے تو اس کو جو ہے نا ایکسیپٹ کرنا ہوگا. لیکن اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ واٹس ایپ یوز کریں تو اس کو بہت ہی زیادہ سیکیورلی یوز کرنا پڑے گا، کیونکہ اب جو ہے نا ساری کی ساری ڈیٹا، ہماری ساری چیٹ، وہ کیونکہ اب ہماری چیٹ کو بھی ایون جو ہم میسیجز کر رہے ہیں نا اس کو بھی ریڈ کر کے اسکین کر کے ہمارے انٹرسٹ کو جو ہے نا وہ شو کروائے گا. اور اس طرح سے یہ ساری چیزیں جیسے کہ میں نے اسٹارٹنگ میں بھی بتائی کہ جو ہے نا ہمارے ویب واٹس ایپ جو ہے نا وہ بھی اب کس طرح سے پرائیویسی میں نہیں رہا کہ ملٹیپل ڈیوائسز پر بھی جو ہے نا واٹس ایپ یوز ہو سکتا ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا. اگر ہم جیسے کچھ ایسے معصوم بندے جنہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جو ہے نا کہ کس طرح سے لاگ آؤٹ فرام ایوری ڈیوائس کرنا ہے، تو وہ کیا ان کو پتہ بھی نہیں لگے گا اور ان کی جو ہے نا واٹس ایپ کوئی اور یوز کر رہا ہوگا. تو اس طرح سے یہ سارے مسئلے ہیں. سو یہی تھا جو کہ واٹس ایپ کی نیو اپڈیٹ پرائیویسی پالیسی کے بارے میں ڈسکس کرنا تھا. سو ہوپ کہ اب آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہو گیا کہ کون سی پرائیویسی پالیسیز آ گئیں اور کس طرح سے اب جو ہے نا واٹس ایپ پر پرائیویسی نہیں رہی. تو اب کیا کرنا ہوگا کہ ظاہر سی بات ہے اگر ہم لوگ اس کو ایگری نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ اگر ہم لوگ نہیں چاہتے کہ جو ہے نا کسی بھی کمپنی کے پاس ایون یہ اتھارٹی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ کسی کی ڈیٹا کو اس طرح سے یوز کرے، تو خیر اس کا الٹرنیٹیو ڈھونڈنا ہوگا. تو الٹرنیٹیو کی طرف اگر آپ لوگ جا رہے ہیں تو بھی بیٹر ہے، اگر آپ لوگ اسی کو سیکیورلی یوز کرنا چاہتے ہیں تو بھی اٹس اپ ٹو یو. باقی میں نے جو ہے نا سارا سینیریو بتا دیا کہ یہ سارا کس طرح سے ہو رہا ہے. تھینک یو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.